औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजअलनाहुम अइम्मतन यदऊना इलन्नार व यौमल क़ियामति ला युनसरून वजअलनाहुम और हमने बना दिया उनको अइम्मतन इमाम जो यदऊना जो बुलाते हैं इलन्नारी आग की तरफ व यौमल क़ियामति और क़यामत के दिन ला युनसरून उनकी कोई मदद भी नहीं की जाएगी। अब ये किन लोगों का जिक्र है? देखें, कुछ लोग होते हैं अल्लाह के दाई, अल्लाह के पैगाम के दाई, वो सारे पैगंबर भी हैं और वो सारे नेक बंदे भी हैं जो अल्लाह का पैगाम सुनाते हैं और लोगों को बुलाते हैं अल्लाह की तरफ, कुरान की तरफ, आखिरत की तरफ, हदायत की तरफ। कुछ लोग होते हैं जो पुकारते हैं बुराइयों की तरफ। अल्लाह ने कहा फिर हमने भी इनको बना दिया उस चीज का इमाम कि जो आग की तरफ लोगों को पुकारते हैं, हमने इमाम ही बना दिया। अब देखिए ना, ये बात हो रही है फिरौन की। फिरौन को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में यह भी कहा है कि फिरौन अपनी पूरी कौम को लेके आग में जाएगा। क्यों? इसलिए कि उसने तो अपनी कौम को इस चीज पे लगाया और कौम अपनी जगह भी जाएगी आग में, क्योंकि कौम ने अपनी अकल ही नहीं इस्तेमाल की। तो जो इमाम होता है ना, उसका बड़ा किरदार होता है कि इमाम जो है वो अपने वक्त का इमाम अपने लोगों को, अपने ग्रुप को, अपने ग्रोह को सही बात बताए और उनको ना सीधे रास्ते की तरफ लेके जाए। लेकिन फिरौन क्या कहता था कि भाई मैं तुम्हारा खुदा हूं। अभी हमने पीछे पढ़ा, फिरौन ने कहा भाई मैं तो बिल्कुल ये नहीं सोचता कि मेरे सिवा भी तुम्हारा कोई खुदा है, मैं ही तुम्हारा खुदा हूं। तो वो कौम जो मानते थे दिल से वो भी सही और जो डर के मानते थे वो भी सारे जहन्नमी। इसलिए अगर आज इस आयत को हम सोचा जाए, आज के वो सारे इमाम है ऐसे जो बिद्दत की तरफ बुलाते हैं, जो शिर्क की तरफ बुलाते हैं, जो इन चीजों को ज्यादा अहमियत देते हैं। उनको कुरान की महफिलों में सुकून ही नहीं मिलता कि ये क्या सिर्फ कुरान पढ़ लिया और उठ के चल गए, ना कोई शिरकिया नाते हुई, ना कोई ये हुआ, ना कोई वो हुआ। ये भी इस वक्त के वो इमाम है सारे कि जो आग की तरफ बुला रहे हैं। क्योंकि बात करो सीधी करो, अल्लाह ने कहा बात सीधी करने वाला मुझे पसंद है। सिर्फ तौहीद की बात करो और वो बात करो जो अल्लाह और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें सिखा दी। बाकी सारे ग्रोह ना यही है जो अल्लाह ने कहा मैंने फिर इनको इमाम ही बना दिया कि जाओ और लोगों को आग की तरफ बुलाते हो। और अल्लाह ने कहा यौमल क़ियामती, याद रखो मैंने दुनिया में तो इनको इमाम बना दिया। ये बड़े इमाम बन के आगे आगे फिरते हैं। आज के दौर में भी कोई ऐसा इमाम होता है ना, 10 गाड़ियां पीछे 10 आगे, इधर उधर प्रोटोकॉल, और इनको अल्लाह ने इमाम बना दिया। अल्लाह ने कहा बना दिया, लेकिन क़यामत के दिन तुम्हारी कोई मदद नहीं की जाएगी। ये जो लोग तुम्हारे आगे पीछे फिरते हैं ना इस दुनिया में, वहां कोई नहीं होगा। ला यनसरून, कोई मदद नहीं की जाएगी फिर। इसलिए देखें, बड़ी बात है इंसान अगर कोई समझ जाए ना कि भाई इस दुनिया में बड़ा फूंक फूंक के कदम रखो, बेवकूफी की तरह जिंदगी ना गुजारो, बेवकूफों की तरह। ये एक दफा मिली है जिंदगी, दोबारा नहीं मिलनी। एक दफा कब्र में चले गए ना तो बस फिर हिसाब किताब आपका शुरू। अब कोई गुंजाइश नहीं है कि मुझे ये कर दे, मुझे वो कर दे अल्लाह ताला, अब मैं ये करूंगा वो करूंगा, कुछ नहीं। इसलिए जो एक दफा जिंदगी मिली है ना, उससे फायदा उठा लें, सही इमामों के पीछे लगे। खुद सोचे सारे इमामों को सुन के कि कौन सही है, और अल्लाह जो इस नियत से सबको सुनता है, अल्लाह उसे शऊर दे देता है कि कौन सही है, क्योंकि वो सही ढूंढने की तलाश में लगा है, तो अल्लाह उसको फिर ले आता है सही की तरफ। तो इसलिए अल्लाह ने कहा याद रखना फिर क़यामत के दिन कोई मदद नहीं तुम्हारी हो सकेगी, और अल्लाह बिल्कुल कोई मदद ना करने देगा ना करेगा। और वो आगे अगली आयत इससे भी सख्त इन लोगों के लिए, व अतबानहुम फी हाज़िहि दुनिया लानतन व यौमल क़ियामति हुम मिनल मक़बूहीन। अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं व अतबानहुम, और हमने पीछे लगा दी उनके, क्या? फी हाज़िहि दुनिया, इस दुनिया में, लानतन, लानत। इनके पीछे ना हर वक्त अब अल्लाह की लानत लगी हुई। हमने दुनिया में भी इनके पीछे लानत लगा दी, व यौमल क़ियामती, और क़यामत के दिन भी क्या होगा? हुम, वो, मिनल मक़बूहीन, वो बड़े ही बुरे लोगों में से होंगे, बदहाल लोगों में से होंगे। अब कितने के वो देखें ना, मक़बूहीन, कितने के बदहाल होंगे कि हम किसी इंसान को जब देखते हैं ना, बड़ा कभी अच्छा उसने अपनी जिंदगी गुजारी है, और फिर कभी हम उसको यहां देखते हैं कि वो तेरे साथ क्या हुआ, ये तुझे क्या हो गया, तेरे तो तन पे ना वो कपड़े रहे, तेरे जूती ना कोई वो गाड़ी ना तेरी कोई, कहां गई तेरी चीजें?
اتنا تو بدحال ہو گیا. وہاں پر کیا بدحالی ہوگی؟ اللہ نے کہا یہاں پر میں نے دنیا کے پیچھے ایسے لوگوں کے لعنت لگا دی ہے اور وہاں پہ یہ بدحال لوگ ہوں. اب وہ اپنی حالت کو بدلنا چاہیں گے, نہیں بدل سکتے. یہاں ٹائم ہے, دیکھیں یہاں 70 75 80 سال کی عمر میں بھی اگر آپ کو ہدایت آ جاتی ہے تو شکر کریں کہ آپ کو ہدایت آ گئی, آپ نے اپنی حالت بدل لی. یہاں نہیں بدلی وہاں نہیں بدل سکتے. اب دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ جس پہ لعنت کر دیتا ہے نا, تو پھر اصول یہ بن جاتا ہے کہ جب اللہ نے, ایک حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب اللہ کسی چیز پہ لعنت کرتا ہے تو سارے فرشتے بھی لعنت کرتے ہیں, سارے چرند پرند بھی لعنت کرتے ہیں, سمندروں کی مچھلیاں بھی لعنت کرتی ہیں, یعنی سمندروں کے بھی سارے جتنے جاندار ہیں وہ لعنت کرتے ہیں, اور سارے نیک انسان بھی لعنت کرتے ہیں. اور اس لیے پھر یہ لعنت ان کے پیچھے لگی ہی رہتی. ایک مجھے اور بات یاد آ گئی, اب یہ فرعون کی بات ہو رہی ہے ایسے لوگوں کی, اور آج کے بھی وہ سارے ایسے لوگ. وہ عورتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو گھر سے نکلتی ہیں نا اس نیت سے کہ میں جا رہی ہوں فلاں مزار پہ, اس نیت کرنے کے ٹائم سے لے کر جب وہ جاتی ہیں پھر وہ آتی ہیں, ان تمام وقت میں ان کے پیچھے لعنتیں لگی ہوتی. اور اسی طرح بالکل کہ ساری دنیا کی مخلوقات ان پہ لعنت بھیج رہی ہوتی کہ جو غیر اللہ کی طرف جاتے ہیں. پھر مزار پہ نکلنے کے لیے ہی لعنت نہیں ہے, گھر کے ماحول پہ بھی ایسے کوئی ماحول ہی نہیں بنایا ہوا, کوئی قرآن کا, کوئی حدیث کا, کوئی نمازوں کا, کوئی اسلامی ماحول, اس گھر پہ بھی لعنت ہی ہے. اب جس گھر پہ لعنت ہی پیچھے لگی ہوئی ہے اس گھر نے کیا کر لینا؟ جو دنیا کی خوشحالی ہے وہ وہی ہے کہ وہ اسے دنیا کا عارضی امام بنا دیا ہے کہ جو بھی کر لو ایش, تم اپنے رشتہ داروں میں سب سے امیر ہو, گاڑیاں ادھر ادھر تمہارے آگے پیچھے ہیں, کوئی بات نہیں کر لو. تو ایسے تمام لوگ جنہوں نے اللہ کی باتوں کو چھوڑا, اللہ نے کہا ان کے پیچھے میں نے لعنت لگا دی. پھر کہا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِن بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. اللہ نے کہا کہ دیکھو وَلَقَدْ, حقیقت ایک یہ بھی ہے یا پھر تحقیق, آتینا ہم نے عطا کی, موسیٰ الکتابہ موسیٰ کو کتاب, من بعد ما اہلکنا جو ہلاک کر دی تھی ہم نے اس کے بعد, القرون الاولا پہلی امتیں, پھر ہم نے پہلی امتوں کو ہلاک کر دیا تھا, بصائرہ بڑے دلائل, للناسی لوگوں کے لیے, اس میں بڑے دلائل تھے لوگوں کے لیے, وہدن اور ہدایت, ورحمتن اور رحمت تھی, ہدایت بھی اور رحمت بھی دونوں چیزیں تھی اس میں. اور کیوں ہم نے وہ کتاب اتاری تھی؟ لعلہم یتذکرون, تاکہ وہ اس سے کوئی نصیحت پکڑے. ہم نے یہ کتاب کیوں نازل کی ہے, یہ قرآن, تاکہ تم اس سے کوئی نصیحت پکڑو. اور نصیحت کیا ہوتا ہے؟ آپ نے کوئی ٹھوکر کھا لی ہے نا, تو اب نصیحت ہو گئی, اب نصیحت پکڑ لی, اب نہیں کبھی یوں کرو گے. یہ ہے وہ انسان اللہ کو پسند. ایک ٹھوکر کھا کے انسان سنبھل جائے نا, تو وہ پھر دوبارہ وہ کام نہ کرے. اس کو کہتے ہیں کہ نصیحت حاصل ہو گئی مجھے. تو کسی انسان پہ بھروسہ کیا, اس نے دھوکا دیا, اب دوبارہ کبھی نہ کرنا. اور جس نے دوبارہ کیا اس نے خود ٹھوکر کھائی, وہ اس میں اللہ کا کوئی قصور نہیں ہے. پھر یہ کہنا کہ میری قسمت ہی ایسی تھی, اللہ نے کہا تمہیں اس نے 10 دفعہ دھوکا پہلے دیا ہوا, پھر جا کے تم اس کو کہتے ہو, تو بھئی تمہاری اپنی تربیت اور حالت ہی نہیں اچھی, تم نے اس کتاب سے نصیحت ہی نہیں کوئی پکڑی. تو وہ انسان ہے جو نصیحت پکڑے کسی بھی چیز سے, کسی بھی کام سے. روز میرا خیال ہم کوئی ہزاروں کام ہیں جن سے ہم نصیحتیں پکڑتے ہیں, آپس میں گھر والے, باہر بھی اندر بھی, ہم کئی کام ہیں جن سے روزانہ نصیحت پکڑتے ہیں, بھائی آئندہ نہیں میں نے یہ بات کرنی. میاں بیوی ساری زندگی ایک دوسرے سے نصیحت پکڑتے ہیں کہ بھائی میرا میاں اس طرح بات نہیں سنتا, میری توبہ اگر میں آئندہ اس طرح بات کروں. اور وہ بھی کئی ہماری چیزیں دیکھ کے کہتا ہوگا اب میری توبہ. یعنی روز ہم ایک دوسرے سے نصیحتیں پکڑتے ہیں, پھر ہم اس کتاب کو پڑھ کے نصیحت کیوں نہ پکڑیں؟ اللہ نے کہا اتاری ہی اس لیے کہ نصیحت پکڑو. تو بات کیا کی اللہ نے کہا دیکھو, اب یہ دیکھیں ہم نے موسیٰ کی کتنی دیر سے کہانی پڑھ رہے ہیں کہ موسیٰ پیدا ہونے سے لے کے مصر سے نکلے, وہاں پر مدین میں گئے, شادی کی, سارا کچھ کیا, قتل بھی ہو گیا, فرعون میں پلے, ابھی تک نہ رسالت نہیں ملی. اللہ رسالت کسی کو ایسے نہیں دے دیتا. اب جب موسیٰ کی سارے کریکٹر کو اللہ نے دیکھا کہ یہ میرا بندہ بڑا ایگزیکٹ ہے, دل سب سے بڑی بات یہ ہے, میں آپ کو بتاؤں اللہ نہ دل پاک دیکھتا ہے,